नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर लईनिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा क़ुमतुम इलस्सलाति फ़ग़सिलू वुजूहकुम व अयदियकुम इलल मराफ़िक़ वम्सहू बिरुऊसिकुम व अर्जुलकुम इलल कअबैन आमनतु बिल्लाहि सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन वनहनु अला ज़ालिका लमिनश्शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। हम्द व सलात के बाद सामीन व नाज़रीन मोहतरम, हमने अपने गुज़िश्ता दर्स फ़िक़्ह के अंदर वुज़ू के फ़राइज़ के हवाले से पढ़ा और वुज़ू का पहला फ़र्ज़ चेहरा धोना, इसके मुताल्लिक़ फ़िक़्ह की रोशनी में जो चंद एक मसाइल थे उनके बारे में भी हमने पढ़ा। वुज़ू के बकिया फ़राइज़ की तादाद के हवाले से भी पढ़ते हैं और उनके मुताल्लिक़ फ़िक़्ह की रोशनी में जो चंद एक मसाइल हैं उनके मुताल्लिक़ भी आज हम जानते हैं। तो आइए हम अपने दर्स का आगाज़ करते हैं। वुज़ू का पहला फ़र्ज़ चेहरा धोना और वुज़ू का दूसरा फ़र्ज़ है अपने हाथों को कोहनियों समेत धोना। कोहनियाँ इस हुक्म के अंदर दाखिल हैं, यानी कोहनियों समेत अपने दोनों हाथों को धोना। इसके बारे में चंद एक मसाइल हम फ़िक़्ह की रोशनी में पढ़ते हैं। अगर कोहनियों से लेकर नाखून तक कोई जगह भी एक ज़र्रे के बराबर खुश्क रह गई, वहाँ पानी नहीं पहुँचा, तो उस सूरत में वुज़ू नहीं होगा। इसी तरह एक और मसला है कि ये एक अहम मसला है, हर किस्म के जायज़ नाजायज़ गहने हो गए, छल्ले वग़ैरह, अंगूठियाँ हो गए, लाख की चूड़ियाँ वग़ैरह, रेशम के लच्छे वग़ैरह, अगर से कोई एक भी किसी ने पहनी हुई है और वो इतनी तंग है कि उसके नीचे पानी जो है वो नहीं बहता, तो फिर उसके लिए फ़र्ज़ ये है कि उसको उतार कर जो है वुज़ू किया जाए। उसको उतार कर फिर अपने हाथों को धोना, ये फ़र्ज़ है। अंगूठी वग़ैरह है, छल्ला वग़ैरह है, गहने वग़ैरह हैं, उनको इतने वो यानी ढीले हैं, उनको हिलाया जाए तो नीचे से पानी बह जाता है, तो उस सूरत में उतारना ज़रूरी नहीं है, बल्कि उनको हिलाया जाए, हरकत दी जाए वुज़ू के अंदर, ताकि पानी जो है आज़ाए वुज़ू से बह जाए, पानी हाथों से बह जाए। अगर वो इतने तंग हैं कि बग़ैर हिलाए, बग़ैर हरकत दिए पानी जो है नहीं पहुंचता जिस्म पर, तो उस सूरत में उनको हिलाना फ़र्ज़ है। और अगर वो बिल्कुल तंग हैं कि हिल भी नहीं सकते, उनको हरकत भी नहीं दी जा सकती, तो उस वक़्त हर किस्म की अंगूठी हो गई, छल्ले वग़ैरह, गहने वग़ैरह, उनको उतार कर जो है वुज़ू करना, ये वुज़ू के अंदर फ़र्ज़ है। इसी तरह एक और मसला, हाथों की उंगलियों की खाइयाँ, यानी उंगलियों के दरमियान की जो जगह होती है, उंगलियों की करवटें हो गई, नाखूनों के अंदर जो जगह खाली होती है वो जगह हो गई, कलाई का हर बाल जड़ से लेकर नोक तक, उन सब पर पानी का बह जाना ये ज़रूरी है। अगर कुछ भी रह गया या बालों की जड़ों पर पानी बह गया, किसी एक बाल की नोक पर ना बहा, तो उस सूरत में भी वुज़ू नहीं होगा। अगर किसी के हाथ की 5 की बजाय 6 उंगलियां हैं तो सब का धोना जो है ये फ़र्ज़ है। और अगर किसी के कंधे पर, किसी के मोढ़े पर एक हाथ की बजाय 2 हाथ निकल आए हैं, तो जो हाथ पूरा है, मुकम्मल है, उसका धोना फ़र्ज़ है और दूसरे का धोना ये फ़र्ज़ नहीं बल्कि मुस्तहब है। वुज़ू का तीसरा फ़र्ज़ सर का मसा करना, चौथाई सर का मसा करना फ़र्ज़ है। मसा करने के लिए हाथ तर होने चाहिए। किसी उज़्व के मसा के बाद, किसी उज़्व का इंसान ने मसा किया है तो मसा करने के बाद जो हाथ में तरी बाकी रह जाती है वो दूसरे उज़्व के मसे के लिए काफ़ी नहीं होती। अगर आपने किसी दूसरे उज़्व का मसा करना है, एक उज़्व के मसा करने के बाद अगर अब भी हाथ आपके तर हैं, तो आप उन तर हाथों से दूसरे उज़्व का मसा नहीं कर सकते। अब अगर आपको किसी दूसरे उज़्व का मसा करना है तो उसके लिए आपको अपने हाथों को दोबारा तर करना पड़ेगा। अगर सर पर बाल नहीं है तो फिर जिल्द की चौथाई का मसा करना फ़र्ज़ है। और जो बाल हों तो ख़ास सर के बालों की चौथाई का मसा फ़र्ज़ है। अमामा पहना हुआ है, टोपी वग़ैरह है, दुपट्टा है, उन पर अगर मसा किया तो उन पर मसा नहीं होगा, उन पर मसा काफ़ी नहीं है। हाँ, अगर टोपी या दुपट्टा वग़ैरह इतना बारीक है, उस पर भी अपने तर हाथ लगाता है तो हाथों पानी की तरी जो है दुपट्टे और टोपी से फूट कर सर को तर कर लेती है, तो उस सूरत में तो बारीक दुपट्टे के ऊपर से और बारीक टोपी के ऊपर से मसा करना भी जायज़ है। ये इंशाअल्लाह जब हम
اگلے درس میں وضو کا سنت طریقہ جو ہے ہم جانیں گے، تو اس کے اندر ہم وضو مسح کرنے کا جو سنت طریقہ ہے وہ بھی انشاءاللہ ہم اسی کے اندر پڑھیں گے۔ وضو کا چوتھا اور آخری فرض دونوں پاؤں کو ٹخنوں سمیت دھونا۔ اگر کسی نے پاؤں کے اندر چھلے پہنے ہیں یا پاؤں کے اندر کوئی گہنے وغیرہ پہنے ہوئے ہیں تو ان کا وہی حکم ہے جو ہاتھوں کے متعلق ابھی ہم نے عرض کیا۔ بعض لوگ کسی بیماری کی وجہ سے پاؤں کے انگوٹھوں میں اس قدر کھینچ کر دھاگا باندھ دیتے ہیں کہ پانی کا بہنا تو دور کی بات، دھاگے کے نیچے کی جگہ تر بھی نہیں ہوتی، تو ان کو اس سے جو ہے وہ بچنا لازم ہے، بچنا چاہیے کہ اس صورت میں ان کا وضو نہیں ہوتا، اس سے ہمیں بچنا چاہیے۔ ان اعضاء کا دھونا فرض ہے، ان پر پانی کا بہہ جانا یہ صرف شرط ہے، یہ ضروری نہیں کہ قصداً پانی بہے، بلا قصد و اختیار بھی ان پر پانی بہہ جائے۔ مثلا بارش ہو رہی ہے، کوئی بندہ بارش کے اندر نہاتا ہے اور وضو کے اعضاء پر بارش کا پانی بہہ جاتے ہیں، وضو کے ہر حصے پر، تو اس صورت میں بھی انسان کا وضو ہو جائے گا۔ قصداً یہ اس نیت کے ساتھ بندہ بیٹھے کہ میں وضو کر رہا ہوں پھر اپنے اعضاء کو ترک کرے، یہ ضروری نہیں ہے۔ بارش ہو رہی تھی، بندہ بارش میں چلتے ہوئے آیا اور اعضاء وضو پر بارش کا پانی جو ہے وہ بہہ گیا، تو اس صورت میں بھی وضو ہو جائے گا۔ اور سر کا چوتھائی حصہ اگر نم ہو گیا ہے تو سر کا مسح بھی اس صورت میں ہو جائے گا۔ اسی طرح اگر کوئی شخص کسی تالاب کے اندر اس نے ڈبکی لگائی اور اعضاء وضو جو ہے مکمل طریقے سے تر ہو گئے، بھیگ گئے، ان پر سے پانی بہہ گیا، تو اس صورت میں بھی اس کا وضو ہو جائے گا۔ اگر خدا نہ خواستہ کوئی تالاب کے اندر گر پڑتا ہے، اعضاء وضو اس کے دھل جاتے ہیں، تو اس صورت میں بھی اس کا وضو ہو جائے گا۔ یہ ایک اہم مسئلہ ہے، جس چیز کی انسان کو عموماً یا خصوصاً ضرورت پڑتی رہتی ہے اور اس کی نگہداشت اور احتیاط کے اندر حرج واقع ہوتا ہے، ناخنوں کے اندر یا اوپر یا اور کسی دھونے کی جگہ پر اس کے لگے رہ جانے سے اگرچہ وہ جرمدار ہو، اس کے اندر کوئی حرج نہیں، اگرچہ اس کے نیچے سے پانی نہ بھی پہنچتا ہو پھر بھی کوئی حرج نہیں، اگرچہ وہ چیز سخت ہو اس صورت میں بھی وضو ہو جائے گا۔ مثلا ایک دو مثالیں میں آپ حضرات کے سامنے رکھتا ہوں۔ جیسے نان بھائی ہوتا ہے، وہ آٹا گوندتا ہے، روٹی پکاتا ہے، تو ظاہر ہے آٹا جو ہے اس کے ناخنوں کے اندر رہتا ہے، ناخنوں کے اوپر بھی رہتا ہے، انگلیوں کے اوپر رہتا ہے، تو اس صورت میں کوئی حرج نہیں ہے چاہے یا نرم ہو اس صورت میں، کیونکہ اب اس کی نگہداشت کے اندر احتیاط کے اندر حرج واقع ہے۔ اور اسی طرح کوئی رنگ ساز ہے، کوئی رنگ کا کام کرتا ہے، کلر کا کام کرتا ہے، کلر کے چھیٹے وغیرہ یا رنگ وغیرہ جو ہے بعض اوقات اس کے چھیٹے جسم پر لگ جاتے ہیں اور وہ جرمدار ہوتے ہیں، تو اس صورت میں بھی کوئی حرج نہیں ہے، ان کا وضو ہو جائے گا، کیونکہ ان کا کام ہی یہی ہے، وہ اس کی بار بار نگہداشت اور اس کی احتیاط نہیں کر سکتے، حرج واقع ہوتا ہے۔ اس طرح عورتوں کے لیے مہندی کا جرم ہو گیا، لکھنے والے جو جناب والا لکھتے ہیں، لکھائی کا کام کرتے ہیں، ان کے لیے روشنائی کا جرم ہوتا ہے۔ کوئی مزدور ہے، مزدور اب مزدوری کرتا ہے تو اس کے لیے پھر گارا مٹی وغیرہ اس کا جرم جو ہوتا ہے وہ جسم پر لگ جاتا ہے، تو اس صورت میں بھی ظاہر ہے اس کی نگہداشت اور احتیاط کے اندر حرج واقع ہوتا ہے، تو شریعت نے اجازت دی ہے کہ اگرچہ وہ چیز جرمداری کیوں نہ ہو، اس کی کھال ہی جسم پر کیوں نہ بن جائے، تو اس کو ہٹانا جو ہے ضروری نہیں ہے، اس کے اوپر سے پانی بہہ گیا تو انسان کا وضو جو ہو جائے۔ ایک اور انتہائی اہم مسئلہ، اگر جسم کے اعضاء وضو کی بات ہو رہی ہے، اعضاء وضو میں سے اگر کسی عضو پر کوئی چھالا وغیرہ جو ہے وہ نکل آیا اور وہ چھالا سوکھ گیا، لیکن ابھی اس کی کھال جو ہے وہ جسم پر باقی ہے، جدا نہیں ہوئی، تو کھال کو جدا کر کے پانی کا بہانا ضروری نہیں ہے، بلکہ اسی چھالے کی کھال کے اوپر سے پانی بہہ جائے یہی کافی ہوگا۔ پھر اگر اس کھال کو جدا کر دیا ہے تو اب بھی اس پر پانی بہانا ضروری نہیں ہے، یعنی وضو کرنے کے بعد اگر آپ نے اس چھالے سے کھال کو جدا کر دیا ہے تو اب بھی اس کے اوپر پانی بہانا دوبارہ جو ہے وہ ضروری نہیں ہے۔ الحمدللہ وضو کے جو 4 فرائض ہیں ان کے متعلق ہماری گفتگو مکمل ہوئی۔ الہی میں دعا کرتے ہیں رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو دین کو پڑھنے، دین کو سمجھنے اور دین کی تعلیمات پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب